अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो सबके रोज़े माशाल्लाह बहुत अच्छे और बेहतरीन गुजर रहे होंगे। तो आज हम एक डिटेल वीडियो के साथ हाजिर हैं कि आपने समर और विंटर फ्लावर सीड्स को कैसे लगाना है। पहले मैं काफ़ी छोटी वीडियोस में आपको बताता रहा हूँ, समझाता रहा हूँ, लेकिन काफ़ी लोगों की जो कन्फ्यूजन थी वो क्लियर नहीं हुई। तो आज इंशाल्लाह एक फ़ुल डिटेल के साथ हम वीडियो बनाएंगे। तो इससे पहले आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, फेसबुक पेज को आपने लाजमी फ़ॉलो करना है ताकि आपकी सपोर्ट हमें मिले, और वीडियो अच्छी लगे तो आपने शेयर लाजमी करना है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक क्वेश्चन है और आपने कमेंट्स बॉक्स में इसका आंसर लाजमी देना है। आपका सबसे पसंदीदा खुशबू वाला पौधा कौन सा है? और वीडियो के लास्ट में मैं भी अपना एक फेवरेट जो प्लांट है वो आपको बताऊंगा। इंशाल्लाह बहुत ही सस्ता भी होगा और उसकी खुशबू ऐसे होगी कि आपको बिल्कुल तरोताज़ा और महका देगी। तो सबसे हमारा मेन चीज़ और मेन पार्ट जो है वो सॉइल मीडिया या मिट्टी है। वो आपने कैसी डालनी है? अगर आपकी मिट्टी जो है वो अच्छी होगी तो ही आपके सीड्स जर्मिनेट होंगे। बाकी जो सीड्स हैं वो हम बाद में डिस्कस करेंगे उसे। तो ये जो मिट्टी आप अपने सामने देख रहे हैं ये भल मिट्टी है, ठीक है। इसके अंदर हम मिक्स करते हैं, ये भी एक सीक्रेट होता है, नर्सरी वाले ज़्यादातर नहीं बताते। इसमें आप गोबर, ठीक है, डिकम्पोज्ड और गटर की मिट्टी भी आप बिल्कुल खुश्क करके और उसमें जो उसकी बदबू वगैरह है वो ख़त्म करके, या फिर आप लीफ कंपोस्ट वो भी आप इसमें जो कम से कम 4 से 6 महीने बिल्कुल डिकम्पोज हो वो आप इसमें एक प्रॉपर रेशो बना के आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और जो हम मिट्टी यूज़ करते हैं उसमें 3% भल मिट्टी होती है और 1% जो आपको चीज़ें मैंने बताई हैं उनमें से एक चीज़ 1% होती है। उसमें ये होता है कि इसको जर्मिनेट होने के बाद जो ज़रा न्यूट्रिशन चाहिए होती है वहाँ से मिल जाती है। अगर मज़ीद इसे कोई कमी बेशी हो चीज़ों की तो फिर हम डीएपी वगैरह या नाइट्रो वगैरह एनपीके वगैरह दे के हम उसको क्लियर कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम मिट्टी का गमला भरेंगे। तो ये आपने गमला ले लेना है। हम पनीरी के लिए ज़्यादातर 4x5 इंच का जो गमला है वो यूज़ करते हैं। तो ये आपने तकरीबन 1-1.5 इंच खाली रखना है मिट्टी का भर के, ताकि उसमें सीड भी लगे, ऊपर से जो कवरिंग करते हैं वो भी आए और पानी वगैरह के लिए कि प्रॉपर जगह बच जाए। तो सबसे पहले हमने ये गमला भर लिया है। तो दूसरा जो स्टेप है वो भी मैं आपको बताता हूँ जी। तो दोस्तों जो हमारा अगला स्टेप है वो इनको बिल्कुल अच्छी तरह एक तरतीब के साथ लगा के प्रेस करने का है। प्रेस करने से क्या होगा कि इसमें जो जो ज़्यादा हार्ड मिट्टी होगी, जो बड़ी डलियाँ वगैरह इस तरह की चीज़ें, वो बिल्कुल हमवार हो जाएंगी और इसमें एक सीक्वेंस के साथ सीड डाल सकते हैं। तो सबसे पहले प्रेस करने के लिए हम ये एक स्पेशल बनवाई हुई है, इसके लिए ठप्पी कहते हैं। तो ये गमले के ऊपर इससे हम मिट्टी को प्रेस करते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो फिर आप एक कटोरी का भी यूज़ कर सकते हैं जो गमले के लेवल में हो, ताकि उससे भी आप इसे बिल्कुल देखें, आपके सामने है, ये बिल्कुल हमवार हो गई है। आपने हल्का हल्का प्रेस करना होता है ताकि जो बिल्कुल इसकी जो सतह है वो हमवार हो जाए। तो ये हम सारे गमलों को 1 बाय 1 ऐसे कर लेंगे। तो हमारा अगला स्टेप है वो सीड्स को डालने का है। तो ये सारे गमले हमने प्रेस कर लिए हैं, ये सीड्स हमने ले लिया है। ये है विनका F1। तो ये अब हम डाल रहे हैं। तो आपने बिल्कुल सीक्वेंस के साथ इस पर बीज बखेरना है ताकि वो अच्छी तरह जर्मिनेट भी हो सके। बिल्कुल क्लोज़ नहीं डालना। अगर कहीं पर डबल बीज गिर जाता है वो आपने उठा के उसकी जगह एक बराबर तरीके से कर देनी है। इसमें हम तकरीबन 20 से 22 सीड या 25 सीड भी डाल देते हैं ताकि जो जर्मिनेशन का रेशो है उसके हिसाब से इसमें 18 बीज या 15 बीज आराम से जर्मिनेट हो के वो पनीरी वगैरह तैयार हो जाए और हम उन्हें शिफ्ट कर लें। तो ये देख लें आपके सामने है, यहाँ पे बिल्कुल एक सीक्वेंस के साथ हमने बीज डाल दिए हैं। तो ये आपके सामने ये सारे गमले जो हैं ऐसे ही डाले जाते हैं और रोज़ाना की बुनियाद पे, और हर सीज़न में हम सैकड़ों और हज़ारों गमला ऐसे पनीरी का लगाते हैं। तो अगला स्टेप जो हमारा है वो बीजों को कवर करने का, प्रेस करने का है। सबसे पहले आपने इसको किसी भी हमवार चीज़ से, जो मैंने आपको एक ठप्पी दिखाई थी उसके ज़रिए भी आप कर सकते हैं। अगर वो नहीं है आपके पास तो आप उसी कटोरी का सहारा ले सकते हैं, उससे भी प्रेस हो जाएंगे। उससे ये होगा कि जो बीज आपका मिट्टी में छुप जाएगा और जहाँ पे आपने डाला था
وہیں پہ وہ بالکل پڑا رہ جائے گا اور اپنی جو جگہ ہے وہ چینج نہیں کرے گا، جس سے اس کی جو ایک سموتھ جرمینیشن ہے اور اس کی جو ایک سیکوینس ہے اسی کے ساتھ وہ جرمینیٹ ہوں گے، گرو ہوں گے۔ تو یہ ہم نے بالکل اسے کور کر دیا ہے۔ اس کے بعد سیڈز کو کور کرنے کے لیے یہ آپ کو پہلے بھی میں نے ویڈیو میں دکھایا تھا، یہ پیٹ موس ہے اور اس کے اندر ہم نے پہلے تو لیف کمپوسٹ جو ہے وہ چھان کے یوز کی تھی، وہ ختم ہونے کے بعد پھر ہم نے اس میں آدھی بھل اور آدھی جو ہے وہ سینڈ جو ریت ہوتی ہے وہ مکس کر لی ہے، تاکہ جو پیٹ موس ہے وہ اپنا بیجوں کو اچھا موئسچر دے اور جو ریت وغیرہ بھل وغیرہ وہ بیجوں کو ایک جگہ پہ جما کے رکھے، اور اس کی ایک لیئر اس کے اوپر ڈالنی ہوتی ہے۔ تو یہ ہم ابھی آپ کو ڈال کے دکھائیں گے۔ پہلے ہم یہ مٹی لے لیں، چلیں یہ آپ کے سامنے آپ نے ایک آدھی مٹھی لینی ہوتی ہے اور ایک گملے کے اوپر آپ نے ڈالنی ہوتی ہے، کور کرنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم ان کو پانی لگائیں گے، جس کے لیے ہم آج کل شاور کا یوز کر رہے ہیں، اور شاور آپ نے ایسا یوز کرنا ہے کہ جس سے جو گملے پہ گڑھا وغیرہ نہ بنے اور بیج اپنی جگہ جو ہے وہ تبدیل نہ کرے۔ ایک بڑی احتیاط سے اور بڑے نرم ہاتھوں سے آپ نے پانی لگانا ہے۔ اگر آپ کے پاس شاور نہیں ہے تو آپ کسی بوتل کا بھی یوز کر سکتے ہیں، یا پھر آپ اپنا اسپیشل کوئی ہاتھ کے ذریعے بھی آپ پانی لگا سکتے ہیں، یا کسی چیز کی مدد سے گملے کے اوپر رکھنی ہے اور اس کے اوپر پانی ڈالنا ہے، وہ پورے گملے میں ایک ترتیب سے پھیل جائے۔ اور بیج کو جرمینیٹ ہونے کے لیے جن عوامل کی ضرورت ہوتی ہے وہ آپ کو اچھے سے پتہ ہی ہوں گے، ہم بچپن سے لے کے اب تک یہی چیزیں پڑھتے آئے ہیں کتابوں میں۔ اس میں سب سے ضروری اس کے لیے پانی ہے، مٹی ہے اور دھوپ ہے، ٹھیک ہے۔ پانی اس کو نرم کرے گا، دھوپ اس کو ٹھیک ہے جرمینیٹ ہونے میں مدد کر لے گی۔ تو جو بیج ہم نے کچھ 3 دن 4 دن پہلے لگائے ہیں وہ آپ کے سامنے جرمینیشن رزلٹ، یہ زینیا 6 کلرز میں ہم نے لگایا ہوئے، تو ماشاءاللہ بہت اچھی جرمینیشن ہے، اور اوور واٹرنگ نہیں کرنی ہوتی۔ آپ کے لیے یہ چیزیں بتا دی ہیں کہ آپ نے ان کو فل دھوپ میں رکھنا ہے۔ کافی لوگ کیا کرتے ہیں جی، انہیں بالکل شیڈی ایریا میں رکھ دیتے ہیں اور بعد میں کہتے ہیں جی ہمارے سیڈ جرمینیٹ نہیں ہوئے۔ اگر سیڈ آپ کا فریش ہونا چاہیے، تازہ ہونا چاہیے، جاندار ہونا چاہیے، تو پھر جہاں مرضی آپ اسے ڈالیں گے وہ جرمینیٹ ہو جائے گا۔ بس آپ نے دھوپ کا، پانی کا اور ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ اب ہم انہیں دن میں 3 سے 4 دفعہ بھی پانی لگا رہے ہیں، کیونکہ ان کو اب گرمی کی وجہ سے، شدت سے، تاکہ اس میں کوئی وہ ایشو نہ آئے۔ اور جرمینیشن آپ کے سامنے یہ فوٹو لاکا ہے، ابھی ہم نے کچھ دن پہلے ون کا بھی لگایا تھا، وہ بھی ماشاءاللہ سے جرمینیٹ ہو رہا ہے، اگر آپ ویڈیو میں دیکھ سکیں۔ باقی انشاءاللہ ایک ویڈیو میں فل ڈیٹیل میں بناؤں گا، جس میں جو سیڈز ہیں مختلف ورائٹیز کے، ان کے بارے میں آپ کو بتائیں گے کہ کون سے سیڈز کتنے دن میں جرمینیٹ ہوتے ہیں۔ جی تو دوستو، ویڈیو کے شروع میں نے کہا تھا کہ میں اپنا جو فیورٹ فریگننس پلانٹ ہے اس کے بارے میں بات کروں گا، تو سر فہرست ہے یہ جو بقائن دریک، یا جسے چھتری والی گمی بھی کہتے ہیں۔ تو اس کے جو پھول ہیں بہت ہی شاندار، اس کی جو فریگرنس ہے وہ ہے۔ اس کے سامنے جو آپ کو آٹرو باٹرو آج کل ٹرینڈنگ پہ چل رہا تھا وہ بھی کچھ نہیں ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ جو سٹرس کی ورائٹیز ہیں وہ بھی بہت کمال کی ان کی فریگرنس ہوتی ہے۔ تو یہ چیزیں ایک تو دیسی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو سایہ بھی مہیا کرتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بہت بہترین خوشبو بھی مہیا کرتی ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو آپ سب لوگوں نے اپنی سپورٹ دکھانی ہے، ہمیں سبسکرائب کرنا ہے اور فالو کرنا ہے، اور انشاءاللہ مزید اچھی ویڈیوز کے ساتھ آپ کے لیے حاضر ہوتے رہیں گے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔